बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल और आप डेली मैदान देख रहे हैं। वर्कर्स कन्वेंशन हुआ है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और अब से थोड़ी देर पहले बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने ख़िताब किया है। मेरे साथ पेशावर के सीनियर सहाफ़ी मौजूद हैं और इनसे हम बारी बारी बात करेंगे। पहले हम ARY न्यूज़ से वाबस्ता जनाब ज़फ़र इकबाल से बात करेंगे। ज़फ़र, ये बताइए, खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबी सरगर्मियों का आगाज़ हो चुका है, कैसा लग रहा है आपको? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने जो एंट्री दी है खैबर पख्तूनख्वा में, क्या आपको लगता है कि मतलूबा मकासद वो हासिल कर पाएंगे? बिल्कुल, जो एंट्री दी है, अगर हम इस एंट्री का जो पहला पॉइंट था वो एबटाबाद वो देखें तो वो मतलब उसका वो भी वर्कर कन्वेंशन का नाम दिया था, लेकिन वो फुल फ्लेज एक जलसा था। बहुत बड़ी तादाद में क्राउड आई थी, मतलब कि इवन जो हमारी बात हुई थी एबटाबाद के जो सहाफ़ियों से, तो वो भी मतलब हैरान थे कि पीपल्स पार्टी के लिए इतना ज़्यादा क्राउड आया था एबटाबाद में, बहुत बड़ा जलसा था। फिर जब मर्दान में आए तो वो ज़रा सुकड़ते गए और अब यहाँ तो और भी सुकड़ गए, लेकिन ये चूँकि ये एक वर्कर कन्वेंशन था, कोई अवामी इज्तिमा नहीं था, लेकिन फिर भी क्राउड जो है वो डिसेंट, मतलब पार्टी वर्कर्स थे। क्योंकि वो जिस तरीके से आपने ये लड़ाई झगड़े शोर शराबा ये सब देखा, तो ये पीपल्स पार्टी का एक कल्चर है कि उसका कारकुन हमेशा अपने कायद के सामने आवाज़ उठाता है अपने हक के लिए। शायद ये किसी और जुमात में इस तरह नहीं हो सकता, क्योंकि अगर सामने नज़र आता है कि फ़लाँ बंदा है, ये अब इस वक्त ये एक तरह से बदनज़मी हो रही है, क्योंकि वो अपने हक के लिए आवाज़, अगर ये कोई दूसरी पार्टी में हो तो दूसरे दिन उसको निकाल दे। लेकिन पीपल्स पार्टी का शुरू से ये है कि उसका कारकुन जो है वो अपना हक लेना जानता है और उसके लिए आवाज़ उठाना भी जानता है। तो आज यहाँ पे भी ये हुआ, अगरचे इसको हम थोड़ी बदनज़मी कहेंगे, लेकिन उसने अपने हक के लिए भरपूर आवाज़ उठाई। ठीक है, कयूम आफरीदी, आपने क्या देखा? देखिए जी, अमूमी तौर पर अगर हम ने देखा है मुख्तलिफ़ जलसे और जुलूस कवर करते हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी की जब भी कन्वेंशन जलसे जुलूस होते हैं तो मुख्तलिफ़ तरह के जो ख़ास तौर पर हमें सामने आ जाता है कि खैबर पख्तूनख्वा की सतह पर यहाँ पर जो सूबाई क़यादत है इस मुख्तलिफ़ दड़ों में जो है वो तकसीम मुझे नज़र आ रही है। और इसकी बुनियादी वजह ये कि यहाँ पर इस वर्कर कन्वेंशन में भी हमने देखा कि PSF ने भी जो है मुख्तलिफ़ नारे लगाए, जो लोग जो है जो सूबाई क़यादत में शामिल किए गए थे, ओहदे दिए गए थे, उसके ख़िलाफ़ जो है उन्होंने यहाँ पर नारेबाजी की गई। सैयद ज़ाहिर अली शाह जो यहाँ के एक नामी गिरामी पीपल्स पार्टी का पुराना वर्कर भी है और वज़ीर भी रह चुका है, वो भी जो है वो देखा गया कि वो पीछे अपने दोस्तों के साथ खड़ा था और इससे यही ज़ाहिर हो रहा था कि यहाँ पर जो सूबाई क़यादत जिसको दी गई है वो इससे नाराज़ है, नाला है। यहाँ पर स्टेज पर जो कारकुन थे, जो पुराने कारकुन साथी थे, उन्होंने भी गिले शिकवे किए। तो इससे ये साफ़ नज़र आ रहा है कि पीपल्स पार्टी खैबर पख्तूनख्वा में जब भी सूबाई क़यादत उसको सौंपी जाती है तो जो ग्रेबिंग होती है, वो पावर होती है वोट की और वोटर्स की, वो नहीं होती। खामखा एक या दो या तीन दड़े जो है वो सामने नज़र आते हैं। लेकिन ओवरऑल कन्वेंशन की बात किया जाए तो फिर भी इतना हम इसको नहीं कह सकते जितना और पार्टियाँ करते, लेकिन फिर भी तसल्ली बख्श था, लोग आए थे, ख़वातीन भी इसमें आए थे। लेकिन ये बुनियादी मुझे ये चीज़ जो है ये नज़र आ रही है कि हर जगह पर, हर जलसे जुलूस पर ये चीज़ जो है ये नाराज़गी और ये गिले शिकवे ये नज़र आ रहा है। तो इस वजह से जो पीपल्स पार्टी है ये सूबे में वो इसी तरह जो वोट है या सीट्स है वो नहीं ले सकता। और उसकी बुनियादी वजह ये है कि जो सीनियर लीडरशिप है या जो मेन मरकज़ी लीडर है वो इस तरह के लीडरान सूबाई सतह पर वो नहीं लाते, ओहदेदार नहीं लाते जो वोटर्स को इनटेक कर सके। ठीक है, एहतशाम खान, आप कयूम आफरीदी की बात से इत्तेफाक करते हैं? क्योंकि यहाँ पर भी हमने देखा और हमेशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की छोटी तकरीब भी हो तो उसमें भी बदनज़मी हो जाती है, यहाँ पर भी हुई। वोटर्स को कैसे अट्रैक्ट किया जाए? यहाँ पर तो कहा गया कि जी वर्कर्स कन्वेंशन है। देखिए फ़िदा साहब, आज के इस कन्वेंशन में जो मेरे लिए इम्पॉर्टेंट बात थी वो बिलावल भुट्टो की जो स्पीच थी, उसमें उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा में जो अपनी सूबाई क़यादत है उनसे बाकायदा तौर पर एक रिक्वेस्ट की है, अपील की है कि जितने भी इख्तलाफात हैं इलेक्शन तक ये बुला दिए जाएं और हमें जो इत्तेहादी है उनकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन आज हमने ये देखा कि ये वर्कर्स कन्वेंशन था, लोग सेटिस्फैक्ट्री थे, लेकिन एनर्जेटिक क्राउड था। आप देखें ख़वातीन, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी जो है उसमें ख़वातीन की इतनी बड़ी तादाद का आना ये पीपल्स पार्टी के लिए एक प्लस पॉइंट था। दूसरे अगर हम बात करें कि अगर जनूबी अज़ला में, अगर हम लकी मरवत में
اور جو انور سیف اللہ برادران ہیں وہ اگر جنوبی اضلاع میں پیپلز پارٹی کو ایکٹیو کرتے ہیں، ملکنڈ میں اگر محمد علی شاہ باچا جو ہیں وہ ایکٹیو کرتے ہیں، دیر میں اگر نجم الدین خان دوبارہ سے پارٹی کو وہاں پہ ایکٹیو کرتے ہیں، اور اگر اندرون شہر ہم پشاور کی بات کریں، ہمیشہ سے ظاہر علی شاہ کا اپنا اندرون شہر میں کافی خاصا ووٹ ہے، تو پیپلز پارٹی اگر اسی طرح سے اختلافات کو بھلا کر یہاں پہ اسی طرح کی گیدرنگ کرتی رہی الیکشن تک، آپ دیکھیں فدا صاحب کہ جو ہماری صوبے کی پرانی سیاسی جماعت ہے عوامی نیشنل پارٹی، اس کی اس وقت کیا صورتحال ہے؟ آپ کو اس طریقے سے ان کی ایکٹیویٹیز نظر نہیں آ رہی، ان کے ورکرز کنونشن آپ کو اس طریقے سے نظر نہیں آ رہے۔ گزشتہ روز جو مولانا صاحب نے جو پشاور میں جو ایک جلسہ کیا ہے، وہ اس کے بعد جو صوبائی قیادت تھی اور جو مرکزی قیادت تھی ان کی کلاس لی گئی ہے کہ آپ پشاور میں وہ مجمع اکٹھا نہیں کر سکے جن کی وہ توقع کی جا رہی تھی، لیکن ایک گاؤں کی سطح پہ ایک چھوٹا سا یہاں پہ کراؤڈ ایک ورکرز کنونشن کرنا یقیناً یہ کسی بھی ایک سیاسی جماعت کے لیے ایک پلس پوائنٹ تھا، اور بلاول کا یہاں پہ آ کر یوتھ سے خطاب کرنا یہ ایک نیک شگون تھا۔ ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ محمد نعیم بھی موجود ہیں۔ نعیم، اے این پی کے جلسوں کی بھی بات ہوئی، بنیر میں ٹھیک ٹھاک جلسہ ہوا عوامی نیشنل پارٹی کا، آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ کنونشن بھی دیکھا، ایبٹ آباد کے مناظر بھی آپ نے دیکھے، اور پھر جمعیت علماء اسلام کا جلسہ بھی دیکھا، اور اسی طرح تحریک انصاف کا جو کنونشنز جو 2 ہوئے ہیں چارسدہ میں، وہ کراؤڈ بھی آپ نے دیکھا، اسی طرح پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرینز کی سرگرمیاں اور باقی سیاسی جماعتوں کی سرگرمیاں۔ تو اس ساری صورتحال پر آپ کیا کہیں گے کہ پاکستان، چونکہ ہم یہاں پہ کھڑے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کا کنونشن ابھی تھوڑی دیر پہلے ختم ہوا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کا مقابلہ اصل میں خیبر پختونخوا کے اندر کس سیاسی جماعت سے؟ دیکھیں جی، جیسا کہ آپ نے سارے کنونشن بتائے، اے این پی کا، تحریک انصاف پارلیمنٹیرین کا، تحریک انصاف کا، جے یو آئی کا، پیپل پارٹی کا مقابلہ اصل میں پیپل پارٹی کے اندر اپنے لوگوں کے اختلافات کے ساتھ ہے۔ پیپلز پارٹی بمقابلہ پیپلز پارٹی اپنے لوگ ہی اختلافات کا شکار ہیں، ورنہ خیبر پختونخوا میں ہمیشہ ماحول اس طرح رہا ہے کہ خیبر پختونخوا کی جو پیپل پارٹی جو خیبر پختونخوا میں ہے وہ آسانی سے کسی بھی جماعت کے ساتھ اتحاد کر کے حکومت بنا سکتی ہے، لیکن ہمیشہ پیپل پارٹی جو ہے وہ اندرونی اختلافات کا شکار رہتی ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو دوسرا بڑا مقابلہ ہے، دیکھیں جی، جے یو آئی ایک حقیقت ہے، کل جے یو آئی کا جلسہ ہوا، انہوں نے جس طرح انٹری ماری ہے پشاور شہر میں، اور انہوں نے جس کو ٹارگٹ کیا، انہوں نے منی لاڑکانہ کو ٹارگٹ کیا ہے، جے یو آئی نے کل منی لاڑکانہ کو ٹارگٹ کیا ہے۔ اگر پاکستان پیپل پارٹی کی قیادت اسی طرح ان ٹچ نہ رہی، خاص کر پشاور، خاص کر صوبے کے ساتھ، تو نہیں لگتا کہ یہاں پر پیپل پارٹی کو اچھی سیٹیں لے گی، کیونکہ کافی عرصے بعد بلاول آج یہاں پر آئے ہیں، انہوں نے خطاب کیا ہے لوگوں کو، بالکل یہاں پر پیپل پارٹی جو ہے وہ اندرونی اختلافات کا اتنا شکار ہو چکی ہے کہ تتر بتر ہو چکی ہے، بہت زیادہ کوشش کرنی پڑے گی، نہ صرف مرکزی قیادت کو، صوبائی قیادت کو، ان سب کو اکٹھا کرنے کے لیے، تبھی پاکستان پیپل پارٹی خیبر پختونخوا اور پشاور میں کسی جماعت کے مقابلے میں آئے گی۔ اگر یہ اختلافات برقرار رہے تو نہیں لگتا کہ خیبر پختونخوا میں پاکستان پیپل پارٹی اچھی پوزیشن پر آئے گی، اور اگر انہوں نے اختلافات ختم کیے، انہوں نے اندرونی اختلافات کو ختم کیا، انہوں نے روابط تیز کیے، مرکزی قیادت کے رابطے ورکر کے ساتھ، زیالے کے ساتھ بنے، تو پھر اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر پیپل پارٹی اپنی حکومت صوبے میں نہ بنائے تو کم از کم اتحاد میں ضرور شامل ہوگی۔ ٹھیک ہے، ناظرین، آپ نے یہاں کے پشاور کے سینئر صحافیوں کا تجزیہ، ان کا تبصرہ سنا، اور یقینی طور پر یہ ایک پوائنٹ نکلا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا اگر کسی سیاسی جماعت کے ساتھ مقابلہ ہے تو وہ خود پاکستان پیپلز پارٹی ہی ہے، اور نعیم یہ کہہ رہے تھے کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی کے اندرونی اختلافات کا خاتمہ، بلکہ باقی دوست بھی یہی کہہ رہے تھے، تو پاکستان پیپلز پارٹی ایک اچھی کارکردگی کا خیبر پختونخوا سے مظاہرہ کر سکتی ہے۔ بہت شکریہ۔